अलीमा खान और बैरिस्टर गौहर इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बाहर आ रहे हैं। अब देखते हैं इनकी मुलाकात आज हुई है या नहीं हुई, क्या पेशरफ्त हुई है, अलीमा खान साहिबा से पूछेंगे। आज हम सुबह 9 बजे आ गए थे क्योंकि हमारी बड़ी परेशानी है, बड़े दिनों से 5 हफ्ते हो गए हैं। आपको पता है कि इमरान खान से फैमिली की मुलाकात नहीं हो रही। इमरान खान को आइसोलेट कर दिया है वहाँ पे जेल इंतज़ामिया ने, हालांकि कोर्ट ऑर्डर्स भी हैं, उसके बावजूद लॉयर्स की मुलाकात नहीं हो रही, उनके पार्टी के लोगों से मिलने नहीं दिया जा रहा, उनके अपने बच्चों से बात नहीं कराई जा रही, उनके डॉक्टर्स को नहीं मिलने दिया जा रहा। इमरान खान को मुकम्मल तरीके से आइसोलेट कर दिया गया। तो इसलिए हम सारा दिन हाई कोर्ट में बैठे हैं, क्योंकि जब हम जेल जाते हैं वहाँ पे जो रवैया है कोर्ट ऑर्डर्स का, उसको देख के हमें पहले तो परेशानी होती थी, अब हमें तकलीफ़ होती है कि हमारी अदलिया जो इमरान खान ने पिछले 29 साल से, आज 29 साल हो गए हैं, उन्होंने ये पार्टी बनाई थी इंसाफ की, तहरीक इंसाफ का मकसद ही यही था कि अदलिया रूल ऑफ लॉ का, और रूल ऑफ लॉ की अब ये हालत हो गई है कि जब जेल हम जाते हैं तो वो आगे से आपको कहते हैं कि जी हम इस कागज़ को समझते कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ से हमारा ऑर्डर आता ही नहीं है। तो मैंने जज साहब को अभी उनके साथ कोई 20 मिनट की हमारी मुलाकात हुई है। नियाजुल्लाह नियाजी साहब थे, सलमान अकरम राजा साहब थे, बैरिस्टर गौहर थे, और यही मैंने कहा मैं इसलिए आपसे मिलना चाह रहे थे कि हमें बहुत परेशानी है कि जब तौहीन अदालत हो रही है 3 रुकनी बेंच के कागज़ को, अगर आपकी जो एग्जीक्यूटिव हैं इसको कुछ समझते नहीं, आज जेल के बाहर एक सिपाही आपको ये तौहीन कर रहा है, कल बाकी जो आपकी सारी एग्जीक्यूटिव है कोई भी नहीं सुनेगी। अगर आप इस तौहीन की इजाज़त देते जाएंगे, एक वक्त था कि अगर आप एक मैजिस्ट्रेट के आगे भी तौहीन कर दो वो आपको जेल में डाल देता है, और लोगों को डर लगता था। अब तो डर ही ख़त्म हो गया है। जब कोर्ट्स की किसी को खौफ ही नहीं होगा, कोर्ट की आपको इंसाफ मिलने की तवक्को ख़त्म हो जाएगी, तो हमारे पास तो कोई और जगह ही नहीं जाने के लिए। तो ये तो हम इसलिए बारी बारी कह रहे हैं कि हम अगर कोई तौहीन अदालत होती है, हमें अपने जजेस के साथ खड़े होना चाहिए। तौहीन जजेस का मतलब हमारी अदलिया, ये इंसाफ जिन्होंने देना है उनके साथ ये प्रेशर नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान को सबको अपने जजेस के साथ खड़े होना चाहिए। क्या जवाब था चीफ जस्टिस साहब का? जवाब था, उनको ये चीज़ें बताई। डोगर साहब का क्या जवाब था इस पर? डोगर साहब को हम कल का बताया, उनको ब्रीफिंग दी कि कल जो हमने उनका सिस्टम, मैंने उनको बताया कि अब हमें पता है कि एक मोशन रूम होता है, एक रिकॉर्ड रूम होता है, क्योंकि उस ऊपर नीचे हम कोई 4 दफ़ा गए थे, और उसमें आपके अपोजिशन लीडर नेशनल असेंबली, आपके अपोजिशन लीडर सेनेट, सलमान अकरम राजा साहब, बाकी लॉयर्स, हम सारे कोई 30-40 लोग ऊपर जाते थे, नीचे जाते थे। तो हमने बड़ा कुछ सीखा, और एक मशवरा उनको और ये दिया कि आप अपना कोर्ट डिजिटलाइज कर दें, क्योंकि जो कल 5 घंटे 50 लोग यहाँ बैठे थे वो इसलिए था कि जो 2 लाइनों का ऑर्डर जज मिन्हास ने लिखा था उसमें कोई गलती हो गई थी, तो उसको 4 घंटे में वो ठीक नहीं हुई थी, और आज जाके किसी नोट के अंदर नाम की गलती हो गई थी, उसको ये सारा कुछ क्लरिकल एरर्स के साथ हो रहा है। तो हमने उनको मशवरा दिया, और बैरिस्टर गौहर ने उनको बताया कि पेशावर और एबटाबाद में किस तरह डिजिटलाइजेशन हुई है, और उनसे मशवरा लिया जाए। अच्छा, अलीमा खान साहिबा, आप चीफ साहब से मुलाकात के बाद कितनी पुरुमीद है, कितनी मुतमईन हुई है आज मुलाकात के बाद? देखिए, क्योंकि हमने उनको यकीन दहानी दिलाई है कि पूरा पाकिस्तान हम अपने जजेस के साथ खड़ा है, क्योंकि इनके ऊपर भी कोई प्रेशर हमने देखा था जब इमरान खान के केसेस लगे हुए थे अडियाला जेल में, तो जजेस के ऊपर बहुत ज़्यादती और बड़ा प्रेशर था। तो इसलिए हमें अपने पहले जजेस के साथ खड़े होना ताकि वो हमें इंसाफ दे सकें। लेकिन अब उन्होंने यही कहा चीफ जस्टिस ने कि मैं पता नहीं क्या करेंगे, मैसेज भेजेंगे, क्या करेंगे कि ये मुलाकात जो ट्यूसडे की नहीं करवाई जा रही, ज़रूर हो इंशाल्लाह, एडवोकेट जनरल के थ्रू, हाँ वो भेजेंगे। अब बात चीफ जस्टिस के बताने की नहीं है, बात ये कि तौहीन अदालत कर कौन रहा है, ये आप लोगों का पूछना चाहिए कि रूल ऑफ लॉ जब एक चीफ जस्टिस ऑर्डर ही दे सकता है, उसके बाद इसकी तौहीन जब हो रही हो वो कौन कर रहा है?
یہ آپ کو سوال پوچھنا چاہیے، وہ زیادتی ہے پھر۔ لاسٹ پہ ہم نے یہ کہا تھا سر، آج کی ملاقات سے چیف صاحب کو کانفیڈنس ملا ہے؟ اب ملنا چاہیے، دیکھیں جب سارے لوگ ہم مل کر ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، رول آف لا کو انہوں نے تحفظ انہوں نے اس کا کرنا ہے، انہوں نے اس کی جو پروٹیکشن ہے رول آف لا کی اور یہ سارا کچھ تو چیف جسٹس صاحب کے پاس ہے، تو ان کی یہ بہت میجر ان کی رسپانسبلٹی یہی ہے۔ اور ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ دیکھیں اگر توہین عدالت ہوتی ہے تو اگر ہم نے پوچھا کہ یہ جو لائر کھڑے ہوئے ہیں اگر یہ توہین عدالت کریں تو ان کی کیا سزا ہے، تو انہوں نے کہا جیل جانا چاہیے، تو میں نے کہا اگر وہ توہین عدالت کریں تو ان کی کیا سزا ہے، تو جج صاحب نے کہا کہ ان کو بھی جیل جانا چاہیے۔ لاسٹ پہ ہم فیصلوں کی تکریم کے لیے انہوں نے کیا رپلائی دیا کہ وہ کیا اقدامات کریں گے یا کیا؟ وہ شارٹ میں ہم نے چیف جسٹس صاحب کے نوٹس میں ہم گوش گزار کرائے ہیں، جو ہماری جو بھی گزارشات تھی ہم نے چیف جسٹس صاحب کے سامنے رکھے ہیں۔ باجی نے بڑی تفصیل کے ساتھ ان سے بات کی ہے کہ فیملی کی کتنی ملاقاتیں تھیں اور کتنا عرصہ سے ملاقات نہیں ہو رہی، یہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے اور 3 ججز کا ایک آرڈر ہے اور آرڈر بڑا کلیئرلی ہے کہ اس کی ملاقات کرائی جائے گی، لہٰذا ہم نے چیف جسٹس صاحب سے ریکویسٹ کی ہے۔ چیف جسٹس صاحب سے جو ہماری گفتگو ہوئی ہے ہمیں اس سے کوئی امید پیدا ہو گئی ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ ٹیوزڈے والے دن انشاءاللہ تعالیٰ فیملی کی اور وکیلوں کی ملاقات ہو جائے گی۔ امید ہوئی ہے نہیں انہوں نے اچھی گفتگو ہوئی ہے، تو اس لیے ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات ہو جائے گی۔ آپ کے پاس ڈاکومنٹس بھی تھے، یادداشت تھی، اس میں کیا لکھا تھا؟ یادداشت بھی ہم نے پیش کر دی ہے، اس میں ہم نے ایک طرح سے عبوری جائزہ لیا ہے اس وقت جو ملک میں صورتحال ہے قانون کی اور آئین کی، اور جس طرح ہر سطح پہ قانون اور آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، وہ ایک دستاویز ہم نے ان کے سامنے رکھی ہے۔ اس کا حکم مجھے عمران خان صاحب کی طرف سے آیا تھا کہ ان کی طرف سے ایک خط لکھوں، یہ خط ہم چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو بھی دیں گے ابھی تھوڑی دیر میں، اور ہم یہ خط اس لیے دے رہے ہیں کہ ایک یاد دہانی رہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم سب خاموش ہو گئے ہیں، ہم چپ ہو گئے ہیں، ہم نے ہار مان لی ہے، بالکل نہیں، ہم اس جبر کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ میں نے چیف جسٹس صاحب کو یہاں بتایا کہ ہر منگل والے دن مجھے اور علیمہ بی بی کو پولیس والے اڈیالہ سے 2-3 میل دور روک دیتے ہیں اور ہمارے اوپر ایک طرح سے پوری فیملی کو بندوقیں تان کے ہم پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے بہت حیرت کی بات تھی اور انہوں نے اس پہ افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ میں اس پہ ایکشن لوں گا۔ اور یہ بھی ایک بات ہوئی کہ کیا انہوں نے ہماری کوئی زبان بندی کا حکم جاری کیا، انہوں نے کہا بالکل نہیں، میں نے تو صرف اتنا کہا ہے کہ گیٹ کے باہر بات نہ کریں، اپنے چیمبر میں بات کر لیں، جو بات کرنی ہے کریں، کوئی قطغن نہیں ہے، کوئی بندش نہیں ہے بات کرنے پر۔ تو اس لیے یہ بڑی اچھی ہماری آج میٹنگ ہوئی ہے اور ہم توقع کرتے ہیں کہ آئندہ جو انتظامیہ ہے وہ خود ہی تنبیہ پکڑے گی اور قانون اور آئین کے مطابق کام ہونا شروع ہو جائے گا۔ کمیونیکیشن گیپ تھا، آج کمیونیکیشن گیپ ختم ہو گیا ہے۔ نہیں دیکھیں، گیپ تو ہمارا عدالت سے نہیں تھا، گیپ تو ان کا انتظامیہ والوں کا۔ کیا ان کو یہ آرڈر سمجھ نہیں آ رہا تھا؟ آرڈر بالکل واضح ہے۔ توہین عدالت کی ایک درخواست آج میں نے بھی دائر کر دی ہے اپنی جانب سے، پہلے شبلی فراز عمر ایوب صاحب، میں نے بھی کر دی ہے، بی بی کی طرف سے اب نیاز اللہ نیازی صاحب کی بھی آ گئی ہے۔ یہ تمام جب توہین عدالت کی درخواستیں سامنے آئیں گی تو مجھے یقین ہے کہ عدالت فیصلہ کرے گی۔ فیصلہ پہلے بھی واضح تھا، یہ جان بوجھ کے اس کی روگردانی کی گئی ہے اور اس پہ ہم نے کہا ہے کہ سزا ہونی چاہیے، ہم نے اپنی پٹیشن میں یہی لکھا ہے۔ نے یہ کہا کہ عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو بھی فوری سماعت کے لیے القادر پڑا ہے، ان کو فوری سماعت کے لیے لگایا جائے اور عدلیہ کی آزادی پہ یقین دلائے کہ ہمارا لیڈر بھی رول آف لا پہ بلیو کرتا ہے اور ہم عدلیہ کی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔